अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स एंड वेलकम टू इंटरनेशनल डिफेंस एनालिसिस। दोस्तों, इतलात के मुताबिक पाकिस्तान आर्मी ने चाइना से VT-4 टैंक में इस्तेमाल होने वाले हाई एक्सप्लोसिव एंटी टैंक मिसाइल्स रिसीव किए हैं। इसके अलावा कुछ सोर्सेज से पाक नेवी की टाइप 54 शिप्स के मुतालिक भी सुपरसोनिक एंटी शिप क्रूज मिसाइल की इतलात हैं। इन दोनों खबरों और पाकिस्तान आर्मी में VT-4 टैंक की मुमकिन शमूलियत और पाक नेवी के सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल पर बात करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। दोस्तों, ओपन सोर्स इंपोर्ट एक्सपोर्ट की लॉग शीट के मुताबिक पाकिस्तान आर्मी मलीर कैंट के एमुनिशन डिपो ने 10 मई 2020 को VT-4 टैंक के हाई एक्सप्लोसिव एंटी टैंक के राउंड्स वसूल किए हैं। इस खबर को अगर इस साल अप्रैल मई में सामने आने वाली इस रिपोर्ट के तनाजुर में देखा जाए कि पाकिस्तान आर्मी को चाइनीज कंपनी नोरिनको की तरफ से 100 VT-4 टैंक्स भेजे गए हैं, तो ये दोनों रिपोर्ट्स दुरुस्त मालूम होती हैं। और हमारे एनालिसिस के मुताबिक पाक आर्मी ने मुमकिन तौर पर इन टैंक्स का एग्रीमेंट जुलाई 2019 में तय किया था। और हमारे मुताबिक अल खालिद 2 की प्रोडक्शन में होने वाले इल्तवा को लेकर पाक आर्मी स्टॉप गैप के तौर पर 100 VT-4 टैंक ही खरीदेगी। ताहम कुछ दिफाई माहिरीन के मुताबिक पाक आर्मी ने $860 मिलियन की डील के तहत 176 VT-4 टैंक्स खरीदे हैं और मुतवक्के तौर पर टोटल 300 VT-4 अपने आर्मर यूनिट्स में शामिल कर सकती है। व्यूअर्स, पाकिस्तान ने VT-4 टैंक्स पर ट्रायल्स 2015-16 में किए थे और इन ट्रायल्स में VT-4 के अलावा यूक्रेनियन T-84 टैंक भी शामिल था, जबकि 2017 में पोलैंड के PT-16 टैंक को भी कंसीडर किया गया था। याद रहे कि कुछ चाइनीज और पाकिस्तानी दिफाई माहिरीन ने इस बात की अप्रैल 2020 में तस्दीक की थी कि पाकिस्तान को मुमकिन तौर पर भिजवाए जाने वाले VT-4 टैंक्स नोरिनको कंपनी के बनाए जाने वाले VT-4 टैंक का मॉडिफाइड यानी तरमीम शुदा वर्जन है। VT-4 टैंक्स की खसूसियात की अगर बात करें तो ये एक 3rd जनरेशन टैंक है और इसको चाइना में MBT 3000 कहा जाता है। ये इस वक्त चाइनीज आर्मी में मौजूद सबसे जदीद टैंक है। नोरिनको का ये दावा है कि VT-4 को जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए खास तौर पर हाई टेक वारफेयर के लिए बनाया गया है। VT-4 का डिजाइन रिवायती है, जिसमें ड्राइवर कंपार्टमेंट फ्रंट, फाइटिंग कंपार्टमेंट दरमियान में और पावर पैक बैक साइड पर मौजूद है। इसके क्रू मेंबर्स की तादाद 3 है, जिसमें ड्राइवर, गनर और कमांडर शामिल हैं। व्यूअर्स, इस टैंक में 1300 हार्स पावर का इंजन इस्तेमाल किया गया है, जो इसे 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड फराहम करता है, जबकि इसकी रेंज 500 किलोमीटर है। 52 टन वजनी इस टैंक को थाईलैंड और नाइजीरिया को एक्सपोर्ट भी किया गया है। इस टैंक का टरेट वेल्डेड स्टील से बनाया गया है, जो दरमियान में मौजूद है, और इसके फ्रंट पर इजाफी प्रोटेक्शन के लिए एक्सप्लोसिव रिएक्टिव आर्मर का इजाफा किया गया है, जो इसे टेंडम वारहेड से हिफाजत फराहम करता है। गो के इस टैंक के हल, नोज और टरेट के फ्रंट पार्ट में कंपोजिट आर्मर का इस्तेमाल किया गया है। ताहम इसकी प्रोटेक्शन को मजीद बेहतर बनाने के लिए इजाफी एक्सप्लोसिव रिएक्टिव आर्मर का इस्तेमाल किया जा सकता है। मजीद फीचर्स में लेजर रेंज फाइंडर, गनर और कमांडर के लिए थर्मल इमेजिंग सिस्टम, आइडेंटिफिकेशन ऑफ फ्रेंड एंड फू यानी दोस्त और दुश्मन की पहचान का सिस्टम, न्यूक्लियर बायोलॉजिकल केमिकल प्रोटेक्शन सिस्टम, एयर कंडीशनिंग सिस्टम, एक्सप्लोजन सप्रेसर और लेजर थ्रेट वार्निंग एंड स्मोक शेल लॉन्चर्स शामिल हैं। इसके वेपन सिस्टम में एक 125 मिलीमीटर की स्मूथ बोर गन इस्तेमाल की गई है, जिसका रेट ऑफ फायर 8 राउंड्स पर मिनट है। ये गन 5 किलोमीटर के फासले पर बख्तरबंद गाड़ियों, मेन बैटल टैंक्स, अस्करी ठिकानों, पैदल फौज के दस्तों, हल्की गाड़ियों और निचली सतह पर परवाज करने वाले हेलीकॉप्टर्स को निशाना बना सकती है। ये गन HE-80 और APFSD के अलावा एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स भी फायर कर सकती है। इस मेन गन के अलावा ये टैंक 12.7 मिलीमीटर की रिमोट कंट्रोल गन और 7.62 मिलीमीटर की मशीन गन से लैस है। याद रहे कि ये तमाम तर खसूसियात पहले से मौजूद VT-4 टैंक से मुतालिक हैं और पाकिस्तान को ये टैंक अपनी ज़रूरियात के तहत कन्फिग्रेशन के मुताबिक मिलेगा। याद रहे कि इसके मॉडिफाइड वर्जन का जिक्र चाइनीज़ हुकाम पहले ही कर चुके हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि पाक नेवी के ऑर्डर की जाने वाली टाइप 54 फ्रिगेट शिप्स के सिलसिले की पहली शिप चाइना में लॉन्च कर दी गई है और बहुत जल्द दूसरी भी लॉन्च कर दी जाएगी। मुतवक्के तौर पर ये चारों शिप्स पाक नेवी के बहरी बेड़े में 2021 में शामिल कर दी जाएंगी। इन शिप्स के वेपन्स और सिस्टम के हवाले से कुछ तफसीलात तो हम पहले ही आपसे शेयर कर चुके हैं, ताहम एंटी शिप क्रूज मिसाइल के हवाले से कोई हतमी मालूमात मौजूद नहीं थी। यही वजह है कि हम हरबा क्रूज मिसाइल और C-802 में से किसी एक के इंतखाब का अंदिया दे चुके हैं।
تاہم اب یہ خبر سننے کو ملی ہے کہ ان شپس پر ممکنہ طور پر CM-302 سپر سونک کروز میزائل نصب کیے جائیں گے جو ماک 3+ کی سپیڈ سے 290 کلومیٹر سے لے کر 400 کلومیٹر تک اپنے اہداف کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ ان میزائلز کی خاص بات یہ ہے کہ ان کو لینڈ اٹیک اور اینٹی شپ دونوں مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ دوستو اس میزائل کے ٹائپ 54 شپس پر نصب کیے جانے پر سب سے پہلے جنوری 2019 میں انڈین میڈیا نے واویلا کیا تھا، تاہم بعد میں ترک میڈیا میں بھی اس حوالے سے خبر دی گئی اور اب ایک مرتبہ پھر انڈین میڈیا میں اس کے حوالے سے خبریں گردش کر رہی ہیں۔ اس سپر سونک کروز میزائل کا ایئر لانچ ورژن جس کو CM-400 AKG بھی کہا جاتا ہے پہلے ہی پاک فضائیہ کے پاس ممکنہ طور پر موجود ہے اور اس کو JF-17 تھنڈر سے فائر کیا جا سکتا ہے۔ لہٰذا اس تناظر میں دیکھا جائے تو اس میزائل کے نیول ورژن کا ٹائپ 54 شپس پر نصب کیے جانے کی خبر حقیقت پر مبنی معلوم ہوتی ہے اور ایسے ہونے پر پاک نیوی کو ایک لیتھل پنچ میسر ہوگا۔ یاد رہے کہ YJ-12 کے نام سے جانے جانے والے اس CM-302 میزائل کو رشیا اور بھارت کے مشترکہ طور پر بنائے جانے والے برہموس اینٹی شپ کروز میزائل کے ہم پلہ تصور کیا جاتا ہے، بلکہ کچھ ماہرین کے خیال سے CM-302 کو سپر سونک اینٹی شپ کروز میزائل میں دنیا کا بہترین میزائل مانا جاتا ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان نیوی ٹائپ 54A فریگیٹس کے سلسلے کی 4 فریگیٹس اپنے فلیٹ میں انڈکٹ کرنے جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں پہلی 2 فریگیٹس کا کانٹریکٹ 2017 جبکہ دوسری 2 فریگیٹس کا کانٹریکٹ جون 2018 میں سائن کیا گیا تھا۔ دوستو پاکستان نیوی کی طرف سے آرڈر کی جانے والی ٹائپ 54 فریگیٹس اس وقت چائنا کے زیر استعمال ٹائپ 54 فریگیٹ سے مختلف ہیں۔ چائنیز فریگیٹس 3500 ٹن ڈسپلیسمنٹ کی حامل ہیں جبکہ پاکستانی فریگیٹس 4000 ڈسپلیسمنٹ رکھتی ہیں۔ دوستو ٹائپ 54 فریگیٹس کی اگر ہم ریڈارز کی بات کریں تو اس پر ٹوٹل 8 ڈیفرنٹ ریڈار نصب کیے گئے ہیں، جس میں سے مین ریڈار ٹائپ 382 3D ریڈار ہے جس کی میکسیمم ڈیٹیکشن رینج 280 کلومیٹر ہے، جبکہ اس کے علاوہ ٹائپ 344 OTH یعنی اوور دا ہرائزن ریڈار بھی نصب کیا گیا ہے، اس کی رینج 250 کلومیٹر ہے۔ اس کے علاوہ ان شپس پر ٹائپ 345 اور ٹائپ 347 فائر کنٹرول ریڈار نصب کیے گئے ہیں جن کا بنیادی مقصد شپ پر موجود ڈیفرنٹ ویپن سسٹم کے لیے فائر کنٹرول فراہم کرنا ہوتا ہے۔ پاکستان کی طرف سے آرڈر کی جانے والی ان شپس پر 32 سیلز کا ورٹیکل لانچ سسٹم بھی نصب کیا گیا ہے جو HQ-16 نامی سرفیس ٹو ایئر میزائل فائر کر سکتا ہے۔ اس میزائل کے A ورژن کی رینج 40 کلومیٹر جبکہ B ویریئنٹ 70 کلومیٹر تک اپنے اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ پاکستان کی طرف سے آرڈر کی جانے والی ٹائپ 54 فریگیٹس پر 2 11 بیرل پر مشتمل کلوز ان ویپن سسٹم جن کو ٹائپ 1130 بھی کہا جاتا ہے وہ نصب کی گئی ہیں، جبکہ چائنیز نیوی کے زیر استعمال 30 ٹائپ 54 فریگیٹس میں سے 16 فریگیٹس کے اوپر 730 نامی کلوز ان ویپن سسٹم جبکہ 14 پر 1130 نامی کلوز ان ویپن سسٹم نصب کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ یہ کلوز ان ویپن سسٹم شپ کے سیلف ڈیفنس کے لیے استعمال ہوتا ہے اور یہ عام طور پر 3 کلومیٹر کے فاصلے تک کسی بھی قسم کے ان کمنگ تھریٹ کو انٹرسیپٹ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے اور یہ کلوز ان ویپن سسٹم 4000 راؤنڈز پر منٹ فائر کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس شپ کے سیلف ڈیفنس کے لیے 2 ڈیکوائے لانچر بھی نصب کیے گئے ہیں جن سے ٹوٹل 36 راکٹس فائر کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس شپ پر ٹائپ 92 نامی ریڈار وارننگ ریسیور اور میزائل جیمنگ سسٹم کے علاوہ HZ-100 نامی الیکٹرانک کاؤنٹر میئر اور الیکٹرانک انٹیلیجنس سسٹم بھی نصب کیا گیا ہے۔ اس شپ کی میکسیمم سپیڈ 50 کلومیٹر پر آور ہے جبکہ یہ اکنامیکل سپیڈ میں 9000 کلومیٹر کی رینج تک اپنے آپریشن سر انجام دے سکتی ہے، جبکہ یہ شپ 165 کریو ممبرز کو اکاموڈیٹ کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اس شپ پر Z-9C ہیلی کاپٹر کے لیے ڈیک اور ہینگر بھی موجود ہے۔ ویورز جہاں یہ شپ اینٹی شپ کروز میزائل اور سرفیس ٹو ایئر میزائل کیری کر سکتی ہے، وہاں اس شپ پر اینٹی سب مرین پرپز کے لیے 6 لائٹ ویٹ ٹورپیڈو بھی کیری کیے جا سکتے ہیں، جیسا کہ آپ ان تصاویر میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ویورز چائنا اس وقت ٹائپ 57 نامی فریگیٹ پر بھی کام کر رہا ہے۔ یہ فریگیٹس نہ صرف ٹائپ 54 فریگیٹ سے ایڈوانس ہیں بلکہ اس میں زیادہ تر ٹیکنالوجیز ٹائپ 55 ڈسٹرائر سے متاثر ہو کر نصب کی گئی ہیں اور ان فریگیٹس کو ہم فریگیٹس کم ڈسٹرائر کہہ سکتے ہیں اور فیوچر میں پاکستان نیوی کے لیے یہ پوٹینشیل ڈسٹرائر کا کام دے سکتی ہے۔ ویورز اگر آپ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن پریس کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔